पाकिस्तान की 3 कदावर सियासी शख्सियात फिलहाल सियासत से उन पर क्रॉस का निशान लगा दिया गया है। जिन 3 बड़े नामों पर क्रॉस का निशान लगाया गया है उसमें पहला नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का है। दूसरा बड़ा नाम जिस पर क्रॉस का निशान लगाया गया है कि वो भी इक़्तिदार की सियासत में आइंदा कभी आपको नजर नहीं आएंगे, वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। तीसरा बड़ा नाम जो आइंदा कभी आपको इक़्तिदार की सियासत में नजर नहीं आएंगे, वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन जनाब आसिफ अली जरदारी साहब। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। पाकिस्तान की 3 कदावर सियासी शख्सियात फिलहाल सियासत से उन पर क्रॉस का निशान लगा दिया गया है और ये आइंदा कभी भी किसी बड़े ओहदे के लिए खुद को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ये अभी फिलवक्ती है, क्योंकि पहले भी इस तरह की लाइनें लगती रही हैं, क्रॉस लगते रहे, लेकिन हमने देखा है कि वो फिर सियासत में आए हैं, फिर वो इक़्तिदार में आए हैं। हमारी इत्तलात के मुताबिक इस वक्त जिन 3 बड़े नामों पर क्रॉस का निशान लगाया गया है उसमें पहला नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का है। उनके नाम पर क्रॉस लगा दिया गया है कि इक़्तिदार की सियासत में इमरान खान नो मोर। दूसरा बड़ा नाम जिस पर क्रॉस का निशान लगाया गया है कि वो भी इक़्तिदार की सियासत में आइंदा कभी आपको नजर नहीं आएंगे, वो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। और तीसरा बड़ा नाम जो आइंदा कभी आपको इक़्तिदार की सियासत में नजर नहीं आएंगे, वो हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन जनाब आसिफ अली जरदारी साहब। ये ताकतवर जो हल्के हैं उनमें ये बात स्टैब्लिश हो गई है कि ये 3 शख्सियात अब इक़्तिदार की सियासत में नहीं आ सकती। ये लोग पीछे बैठकर किंग मेकर तो बन सकते हैं लेकिन किंग नहीं बन सकते, या किंग मेकर बनने में किरदार अदा कर सकते हैं। यानी कि इमरान खान चाहे तो मखदूम शाह महमूद कुरैशी को वज़ीर आज़म बना सकते हैं लेकिन खुद नहीं बन सकते। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ चाहें तो मियां शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बना सकते हैं, खुद नहीं बन सकते। आसिफ अली जरदारी साहब चाहें तो बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बना सकते हैं लेकिन खुद नहीं बन सकते। ये लोग पीछे बैठकर अपनी पार्टी के मामला चलाएंगे, पॉलिसी मेकर होंगे, लेकिन पॉलिसी भी वो जो ताकतवर लोगों को अच्छी लगेगी, अदरवाइज वो पॉलिसी भी पार्टी पर भी अप्लाई नहीं होगी। उसकी हालिया मिसाल ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपने एक खिताब में पिछले दिनों कहा था कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक DGI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद ये कौमी मुजरिम है, इनको कटहरे में लाना होगा। जब तक इनका एहतसाब नहीं किया जाएगा पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। इस बयान के बाद ऐसा भूचाल आया मुस्लिम लीग नून में कि मुस्लिम लीग नून को अपने इस बयानिए से बिल्कुल 90 डिग्री जाविये पर पीछे हटना पड़ा। यू टर्न का भी यू टर्न, मदर ऑफ द यू टर्न लेना पड़ा मुस्लिम लीग नून को, और इस बात से पीछे हटना पड़ा कि कमर जावेद बाजवा साहब या फैज हमीद साहब कौमी मुजरिम है। तो इस तरह की ये मकसद यह है कि ये सियासत में भी इतने पावरफुल नहीं होंगे कि अपना बयानिया लेकर चल सके। इमरान खान कोई अपना बयानिया बैठकर जेल से PTI को देना चाहे वो नहीं दे सकेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब भी कोई ऐसा बयानिया देना चाहेंगे जो एस्टैब्लिशमेंट को कबूल नहीं होगा, वो नहीं दे पाएंगे। इसी तरह आसिफ जरदारी साहब भी कोई ऐसा बड़ा बयानिया नहीं दे सकेंगे अपनी पार्टी को जो एस्टैब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल नहीं होगा। तो ये शख्सियात अब सियासत में इनका किरदार सिर्फ एक कुल वक्ती रह गया है, या फिर एक डमी आप इसको कह सकते हैं आसान अल्फाज में आपको समझाने के लिए कि ये सियासत में इस तरह इन है कि ये खुद कोई ओहदा नहीं ले सकेंगे। हाँ, अलबत्ता कंप्रोमाइज करके कुछ चीजों पर लेन देन करके वो उनकी पार्टी इक़्तिदार में तो आ सकती है, लेकिन वो खुद किसी भी ऐसे ऑफिस बेरर का हिस्सा नहीं बन सकेंगे जिसके लिए पहले से हम कह सकते हैं। इससे पहले भी हल हुआ है, पाकिस्तान की तारीख में ऐसा हुआ है। अब ये 5 साल के लिए, 6 साल के लिए, 10 साल के लिए, जितने अरसे के लिए भी है, ये भी जरूरी है कि ये नहीं है कि ये फॉर एवर हमेशा के लिए ये तीनों शख्सियात सियासत से आउट हो चुकी हैं। इससे पहले 12 अक्टूबर 99 का जो इक़दाम हुआ था उसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को एक हाईजैकर करार दिया गया था, उन्हें गद्दार करार दिया गया था और उन्हें मुल्क बदर किया गया था। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब वतन वापस आए, वो तीसरी बार वजीर आज़म बने और फिर उन्हें तीसरी बार जब निकाला गया, अब वो चौथी बार भी वतन वापस आ रहे हैं। लेकिन अब हमारी इतलात मुताबिक इन नामों पर क्रॉस लग चुका है। क्रॉस यानी कि इमरान खान न वज़ीर आज़म कभी नहीं बन सकेंगे। अब जो अभी हालिया फैसला है, 5 साल बाद 6 साल बाद क्या फैसला होता है वो अलग बात है। अभी का जो फैसला है, इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं बन सकते, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान नहीं बन सकते, आसिफ अली जरदारी सदर पाकिस्तान नहीं बन सकते या वज़ीर आज़म नहीं बन सकते।
بلاول بھٹو زرداری کے لیے، میاں شہباز شریف سے لیے یا مریم نواز شریف صاحبہ کے لیے، شاہ محمود قریشی یا پی ٹی آئی کے لیے کسی اور کا نام لیا جا سکتا ہے، ان کے لیے کچھ ہو سکتا ہے، لین دین کے معاملات یا کمپرومائزز ہو سکتے ہیں، بٹ یہ تین شخصیات پاکستان کی سیاست میں یہ مائنس ہو چکی ہیں۔ پاکستان کی سیاست سے یہ تین بڑی شخصیات، جس میں عمران خان، محمد نواز شریف اور آصف زرداری، یہ مائنس ہو چکے ہیں کہ یہ کسی بڑے عہدے کے لیے خود کو آگے نہیں لا سکیں گے، اپنا نامنی لا سکتے ہیں، خود آگے نہیں آ سکیں گے۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اس کا پورا ایک پوری ہسٹری ہے، کیونکہ اب جو طاقتور حلقے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان کی سیاست میں یہ ٹکراؤ اور یہ اس طرح کے معاملات آتے ہیں، یہ نہ آئیں، ایک پوری سموتھ سیاست کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ظاہر ہے یہ بھی ایک ایکسپیریمنٹ ہے، کامیاب ہوتا ہی ہے یا نہیں ہوتی یہ الگ بات ہے، لیکن کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ کیسے سیاست کی بنیاد رکھی جائے جس میں ٹکراؤ کم سے کم ہو، اور جس کو حکومت ملے وہ چپ کر کے حکومت کرے، جس کو نہ ملے وہ چپ کر کے اپوزیشن کرے۔ اس کے علاوہ کوئی دوسری بات نہیں ہے۔ وہ لانگ مارچ، وہ دھرنے، وہ جلاؤ گراؤ، وہ توڑ پھوڑ کی سیاست، وہ سب ختم، خلاص۔ اب پاکستان میں آپ اس طرح کی سیاست نہیں دیکھیں گے۔ یہ بھی ایک کل وقتی فیصلہ ہے، ظاہر ہے جب آپ کو بولنے کی آزادی ہوگی، جب آپ اپنا احتجاج کے جمہوری حق استعمال کر سکیں گے تو پھر اور بات ہے، لیکن ابھی یہ آپ کے سارے رائٹس جو ہے وہ منجمد ہیں، ابھی آپ اس طرح کی کوئی بات نہیں کر سکتے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ ابھی آپ یہاں سے یا کسی مقام پر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی جلسہ نہیں کر سکتے، کوئی کارنر میٹنگ نہیں کر سکتے، ایون اپنے گھر پر جھنڈا نہیں لگا سکتے۔ آپ گھر پہ جھنڈا لگائے، آدھے گھنٹے بعد پولیس آپ کے گھر پر پہنچی ہوگی۔ تو ظاہر ہے ابھی مسلم لیگ نون کے لیے اوپن گراؤنڈ ہے، پی ٹی آئی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے اوپن گراؤنڈ ہے، وہ اپنے جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں وہ کر رہے ہیں۔ خاص طور مسلم لیگ نون اس وقت سب سے زیادہ ایکٹیو نظر آتی ہے، کیونکہ 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف صاحب کی وطن واپسی ہے، تو مسلم لیگ نون بھی، میاں نواز شریف بھی یہ جانتے ہیں کہ وہ وطن واپس آ رہے ہیں، تو وہ وزیر اعظم بننے کے لیے وطن واپس نہیں آ رہے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب کی کوشش ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے اور ان کے چھوٹے بھائی محمد شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان بنے۔ یہ میسج بالکل کلیئر اور کنوے ہو چکا ہوا ہے، اور اسی کو ایکسپٹ بھی کر لیا مسلم لیگ نون نے۔ جبھی تک میاں نواز شریف اپنے بنیادی نعرے سے پیچھے تھے کہ ووٹ کو عزت دو، دو نہ دو تمہاری مرضی، تہاڈا ووٹ تہاڈی مرضی۔ جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید، یہ اب مسلم لیگ نون کی جو سافٹ ویئر ہے اس میں اب یہ دونوں نردوش، پوتر اور بڑے معصوم سٹیزن ہیں۔ یہ قومی مجرم نہیں ہے، ان پر یہ الزامات غلط تھے، مثلا واپس لے لیا نا مسلم لیگ نون نے۔ تو اب نون لیگ کا بھی وہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو چکا ہے، تو اب سافٹ ویئر آیا ایسا ہے نا کہ اب اس میں ایرر آ ہی نہیں رہا۔ جہاں ایرر آتا ہے پورا کام ہی خلاص کر دیا جاتا ہے، پورا سسٹم ہی چینج کر دیا جاتا ہے، پورا پی سی یہ وہ۔ ادھر کمپیوٹر کے بارے میں اتنا جانتا نہیں ہوں، جتنا جانتا ہوں اتنا آپ کو بتا رہا ہوں، یعنی کہ پورے کا پورا سسٹم ہی تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ تو اب سافٹ ویئر ایسے چینج ہو رہے ہیں، کوئی وائرس اس کے قریب نہیں آ سکتا۔ اب مسلم لیگ نون کبھی جنرل قمر جاوید باجوہ یا سابق فوجی قیادت پر قومی مجرم ہونے کا الزام نہیں لگائے گی، کبھی بھی نہیں لگائے گی۔ 21 اکتوبر بہت دور نہیں ہے، اگر مینار پاکستان پر میاں نواز شریف صاحب آتے ہیں تو آپ دیکھیے گا کوئی ایسی بات نہیں ہوگی، کیونکہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی قمر جاوید باجوہ صاحب، فیض حمید صاحب کو چھوڑیں، وہ ماضی ہو چکا ہے، بجلی پانی روٹی ٹکر وہ کر کے کچھ کرو، باقی معاملات کو چھوڑو۔ کمپرومائز کی سیاست، اور یہ بڑا پاکستان کی جمہوریت کے لیے بڑا ہی نقصان دہ ہے۔ یہ اب بھی ہم محسوس نہیں کر رہے، ہماری نسلیں اس بات کو بڑی شدت کے ساتھ محسوس کریں گی کہ ہمارے بڑوں نے کمپرومائز کیا، اور آج ہمیں یہ وقت دیکھنا پڑ رہا ہے۔ پاکستان کی جمہوریت بڑی مشکل، بڑے اوکھے وقت میں ہے، اور بڑی مشکل سے سانسیں لے رہی ہے۔ خدا اس کو روبہ صحت کرے پاکستان کی ڈیموکریسی کو، اور پاکستان پھولے پھلے، پاکستان آگے بڑھے۔ لیکن خبر یہ ہے کہ پاکستان کی تین بڑی سیاسی شخصیات پاکستان کے اقتدار کی سیاست سے مائنس ہو چکی ہیں، ان کا کوئی رول نہیں ہوگا اگلے کچھ سالوں تک۔ ظاہر ہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے، 5-6 سال بعد کیا ہوتا ہے، 3 سال بعد کیا ہوتا ہے، 3 سال تو نہیں، میرے خیال میں 6 سال کم سے کم لگیں گے، اس کے بعد کیا ہوتا ہے وہ پھر دیکھا جائے گا۔ لیکن فی الحال یہ تین شخصیات پاکستان کی سیاست میں اور پاکستان کی اقتدار کی سیاست میں، ان شخصیات کو آپ کسی منظرنامے پر نہیں دیکھ سکیں گے۔ یہ فیصلے طاقت کے ایوانوں میں ہو چکے ہیں، یہ فیصلے کنوے بھی کر دیے گئے ہیں، اور
एक पार्टी के अलावा दो जमातों ने, यानी कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस फैसले को खुले बंदों तस्लीम भी कर लिया है। एक पार्टी तस्लीम नहीं कर रही, उसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और उसके कायद का नाम इमरान खान है, जो किसी सूरत भी कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। वो इस बात पर बिल्कुल खुद को एतबार में ले चुके हुए हैं कि वो जेल की सहूलतें बर्दाश्त करेंगे, वो तकालीफ बर्दाश्त करेंगे, लेकिन अपने बुनियादी असूल, बुनियादी नुक्ते, बुनियादी नजरिए, बुनियादी मुतालबे से एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। इमरान खान कब तक साबित कदम रहते हैं और कब तक, जब तक बाकी बिकते रहेंगे, इमरान खान के साबित कदमी का कोई फायदा नहीं है। जब तक सारी सियासी जमातें, मियां नवाज शरीफ, इमरान खान, आसिफ जरदारी इस बात पर बज़िद हो जाए, इस बात पर मुतहद हो जाएं कि ये फैसला पाकिस्तान के अवाम ने करना है कि कौन सियासत में इन है, कौन सियासत से आउट है, कौन माइनस है, कौन प्लस है, ये किसी और ने नहीं, अवाम ने फैसला करना है। जब तक ये पाकिस्तान के सियासतदान मुतहद नहीं होंगे, डिवाइड एंड रूल जब तक है, ऐसा ही चलेगा। जब नजरियाती सियासत होगी, इस वक्त मफादात की सियासत हो रही है, मुझे कुर्सी चाहिए, मुझे इक़्तिदार चाहिए। जब मेरे नजरियात या मेरे उसूल जब जिंदा हो जाएंगे, उस वक्त पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। जब तक मफादात की सियासत है, पाकिस्तान और पाकिस्तान की जमहूरियत और पाकिस्तान के अवाम का कोई मुस्तकबिल नहीं है। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं ताकि जो भी हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़।